मीडिया पे चले जाएं, प्रिंट में चले जाएं, इलेक्ट्रॉनिक में चले जाएं, सब जगह के ऊपर इतनी बुरी लान तान हो रही है कि इनको दिन को भी तारे नजर आएंगे। और वो पीपल्स पार्टी जिसके भुट्टो साहब, बेनजीर भुट्टो शहीद साहिबा, जिनकी पाकिस्तानियत और पाकिस्तान की जंजीर जिनके नारे थे, उनका वजीर आजम जो है वो लिसानी नफरतों का कारोबार में अगर मुलविस हो जाते हैं तो उनके लिए अपनी पार्टी, मैंने तो शुरू में कहा था कि गिलानी साहब जो है वो पीपल्स पार्टी की पीठ में छुरा घोंप रहे हैं। इसका नुकसान सिर्फ पीपल्स पार्टी उठाएगी और तमाम पाकिस्तान की आवाम भी तो नुकसान उठाएगी जी। अगर हम लॉजिकली ये काम नहीं करेंगे तो पाकिस्तान की आवाम भी तो नुकसान उठाएगी। देखिए, लॉजिकली करने का जो तरीका है, देखिए वो दुनिया के अंदर जो एस्टैब्लिश्ड नॉर्म्स होती हैं वही सही तरीका होती हैं। आप देखें इंडिया ने 60s के अंदर जो है अपने पंजाब को, जो हमारे पंजाब से आधा था, उसको 3 सूबों में डिवाइड किया। किस तरह किया? उन्होंने पहले इस डिमांड को असेस किया, फिर कौमी कमीशन बनाया, कौमी कमीशन ने सब चीजों को असेस करने के बाद जो है अपनी सजेशंस दी और उसको पार्लियामेंट ने अप्रूव किया और वो 3 सूबे बन गए। ठीक है। और इंडिया के 9 सूबे जो थे वो आज 29 सूबे बन चुके हैं, 7 यूनियन टेरिटरीज बन चुकी हैं। सेम इज द केस विद ऑल अदर कंट्रीज। तो जैसा मेरा पॉइंट यही है कि वो जो अफवाहें हम कई बरस से सुन रहे हैं, 11 या 12 जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, क्या वो दोबारा अब आप समझते हैं कि क्योंकि हमें वो ग्रेस नहीं है कि हम एजुकेटेड तरीके से करें, लेकिन आप समझते हैं कि इंटरनेशनली, अब मैं आपसे थोड़ा सा कंस्पिरेसी थियरी की तरफ जा रहा हूं, इंटरनेशनली कि हमारे पर इस तरह का प्रेशर है कि वो डिस्ट्रिक्ट्स को एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाया जाए? देखिए, इसमें अब हम कितना इंटरनेशनल बेचारा प्रेशर जो है वो आपको रोटी भी दे, वो आपको फंड्स भी दे, वो आपकी गवर्नेंस भी ठीक करे, वो आपकी हर चीज जो है वो इंटरनेशनल सीन के जिम्मे करनी है। तो इनके जिम्मे सिर्फ फॉरेन अकाउंट्स बनाना है, अपनी हुकूमतों के जिम्मे जो है अपने बच्चों को बाहर भेजना है, बाहर प्रॉपर्टीज बनाना है, फॉरेन अकाउंट्स के अंदर पैसे रखने हैं। पाकिस्तान का कोई इशू इनका इशू ही नहीं है, सब चीजें बाहर से आके ठीक होंगी। जनाब, बात ये है कि हमें अपने लिए, मेरा जो इसके बारे में कॉन्सेप्ट है वो ये है कि 1, 2, 3 राइट साइज के जब प्रोविंसेस मुल्क के अंदर एक ऑर्गेनिक तरीके पे डेवलप होंगे तो उनकी जो परफॉर्मेंस होगी और उनके अंदर कंपैरेटिवली गुड गवर्नेंस जो होगी। पंजाब के अंदर इस वक्त 5 एजुकेशन फैक्ट्रीज हैं और बलूचिस्तान के अंदर भी 5 हैं। अब वो 5 एजुकेशन फैक्ट्री, स्पेशल एजुकेशन, लिटरेसी, हायर एजुकेशन, लोअर एजुकेशन एंड व्हाट नॉट, ये तमाम पैरेलल स्ट्रक्चर्स हैं जिनकी वजह से गवर्नेंस कॉस्ट जो है दैट गोज हाई, और गवर्नेंस हो भी नहीं रही, और गवर्नेंस होती भी नहीं है, कुछ भी नहीं होता। आप स्पेशल एजुकेशन वाले का जो है वो 300 किलोमीटर पे एक स्कूल होता है और उसका पूरे का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर। मेरा पॉइंट ये कि इस वक्त सदर साहब का ये इन्वोक करने का मकसद क्या है? आप कहाँ जाता देख रहे हैं इसको? मैं इसको जनाब ये समझता हूँ कि उनसे मिसजजमेंट हुई है इस सारे इशू के ऊपर, और उन्होंने जो गिलानी साहब की जो प्रेजेंटेशन थी या उनके ऊपर जो ऑब्लिगेशन थी नियर पास्ट में, उससे मरूब होकर उन्होंने इस स्टैंड को इमोशनली एक्वायर कर लिया है। अब तक ये हाल है कि इस स्टैंड पे खड़ी हुई जो इलाकाई पार्टियां थीं उनको कभी 300 वोट नहीं दिए इलाके में। ठीक। और वो पिछले कई मतलब बहावलपुर की तो 70 से चल रही है, सराइकी सूबे की बात जो है वो 75 से या मतलब 80 से जो है वो उस पर बातें हुई हैं, और हमेशा वो इलेक्शन लड़ते हैं और कभी 250, 300 से 400 वोट से ज्यादा उनको। इसकी प्रोग्रेशन क्या देख रहे हैं आप? आने वाले दिनों में इसकी क्या प्रोग्रेशन देखें दुरानी साहब? मैं इसकी ये प्रोग्रेस देख रहा हूँ कि एक शर्मनाक जो है शिकस्त उसी इलाके के अंदर इस नारे के उठाने वालों के लिए है, लेकिन मैं ये भी देख रहा हूं कि इस सारे प्रोसेस के अंदर जो है वो जो एक रेजिस्टेंस थी टुवर्ड्स एनी चेंज, वो कहते हैं आईने नौ से डरना तर्जे कहन पे अड़ना, वो जो कॉन्सेप्ट था वो ब्रेक हुआ जी। अब नए सूबों के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि जो दूसरी पार्टीज हैं, हमारे यहाँ तो पॉलिटिकल पार्टीज भी एक दूसरे के रिएक्शन में चलती है ना, दूसरी पार्टीज जो हैं वो अब कुछ इश्यूज पे स्टांस लेंगी। बहावलपुर सूबा बहाल होगा,
تو ڈی جی خان اور ملتان پہ مشتمل نیا صوبہ بنے گا، جو مرضی نام تو درانی صاحب پھر وہی جو میں نے ابتدا میں عرض کی تھی، وہی جو ڈسٹرکٹس تھے وہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس کی طرف ہم جا رہے ہیں نا پھر. ہاں انہیں جانا پڑے گا. اور وہ جو ہم افواہیں سنتے تھے اب وہ مٹیریلائز ہو رہی ہیں. یہ اس میں ایک چیز میں آپ کو تھوڑی سی بتاؤں جو کہ ذرا فرق ہوتا ہے جی. وہ یہ ہوتا ہے کہ ایک ہمارا طریقہ ہوتا ہے کہ کوئی مارشاء اللہ لگا اور ان کی طرف سے ایک جو ہے مطلب باٹا کے جوتوں کی دکان کھل گئی پورے ملک کے اندر نا، وہ چیز آرگینک نہیں ہوتی. ٹھیک ہے فیر. مطلب 90 روپے 99 پیسے کا جو ہے ایک ہی شکل کا جوتا پورے ملک میں بکنا شروع ہو گیا، وہ آرگینک نہیں ہوتا. جو پولیٹیکل پروسیس سے جو چیزیں ایوالو ہوتی ہیں وہ آرگینک ہوتی ہیں، زیادہ سٹیبل ہوتی ہیں. ڈیموکریٹکلی اس کو ایوالو ہونا ہوگا، آپ یہ فرما رہے ہیں. اس کو ایوالو. میرا آخری سوال، آپ نے آج میاں صاحب کو اور پی ایم ایل کو بھی کچھ للکارا کہ اٹھو اور اس چیز کو روکو ہونے سے یہ ظلم ہو رہا ہے. کیا توقعات ہیں آپ کی پی ایم ایل سے؟ میں نے پی ایم ایل کو، مولانا فضل الرحمان کو، ایون حاصل بجنجر صاحب کو، سب جگہوں کے لوگوں کو میں نے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ آپ میدان میں نکلیں اور اس لسانی نفرتوں کا جو کاروبار شروع کیا جا رہا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں پریزیڈنٹ کا یہ اقدام جو ہے صریحاً آئین کی خلاف ورزی ہے، اور ان کا یہ اقدام جو ہے وہ کسی بھی صورت میں ان کی حیثیت سے، جو کہ وہ علامت ہیں پوری کی پوری فیڈریشن کی، وہ جو ہے اگر وہ اس قسم کے اقدامات میں اپنے آپ کو انوالو کر لیتے ہیں تو اس صورت میں تو ان کی پوزیشن بہت کنٹروورشل ہو جاتی ہے. ایک طرف تو کہتے ہیں کہ میں فگر ہیڈ ہوں، میرا ایڈمنسٹریشن سے تعلق کوئی نہیں ہے، پرائم منسٹر کا کام ہے، میں تو ایسے ہی ٹھنڈا صدر ہوں، لیکن دوسری طرف ڈائریکٹلی انوالو بھی ہو رہے ہیں. انوالو ہو رہے ہیں، بینک کو بنانے کے آرڈرز ایشو کر رہے ہیں. جو پہلے بینک ہیں وہ سارے کے سارے بینک کرپٹ ہوئے ہوئے ہیں، ان کے اندر جو ہے وہ تباہی مچی ہوئی ہے، لونز لے کے لوگ واپس نہیں کر رہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پورے ملک کی معیشت کا بھٹا بٹھانے کے بعد آپ جو ہے ایک دم سے جو ہے آپ کو باکسنگ اور جاگرز پہن کے جو ہے آپ میدان میں جو ہے سیاسی میدان میں جو ہے کسی پہلوان کی طرح کود پڑے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو رویہ ہے اس کی وجہ سے کسی کا کوئی نقصان ہو یا نہ ہو، کم از کم ان کا اپنا نقصان ایسا بابا حیدر زمان نے بھی آج فرمایا ہے کہ اگر ہوا تو سول نافرمانی کی موومنٹ چلے گی. کیا آپ کی طرف سے بھی کیسی توقعات ہیں؟ دیکھیں جی، میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ تو ایک مطلب سیاسی سٹنٹ ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے اوپر میں نے بتایا، میں نے کہا جی آج تک بتا دیں گیلانی صاحب کہ انہوں نے ایک وہاں پہ پورے علاقے کے اندر ان کے سو کالڈ پروسیس کے صوبے کے لیے ایک جلسہ ہوا ہو، ایک جلوس نکلا ہو یا ایک پبلک موومنٹ ہوئی ہو. بھائی جو کچھ بھی ہوتا ہے سرکاری خرچے کے اوپر لوگوں کو اکٹھا کر کے ڈیولپمنٹ کے پروگرامز کا اعلان کر کے اور اس کی بنیاد پہ لوگوں کو اکٹھا کر کے جو وہاں پہ خطاب فرما لیتے ہیں. میڈیا بھی مجبور ہے جی، پرائم منسٹر بول رہا ہے تو اب کیا کرے گا، بینر لیڈ ہی لگائے گا نا. اور دوسری طرف پرائم منسٹر صاحب کا یہ حال ہے کہ ساؤتھ کے اندر مرکز کے فنڈ سے انہوں نے 120 ارب روپے انویسٹ کیے ہیں، جس میں سے 100 ارب روپے جو ہیں وہ صرف اور صرف وزیر اعظم کے گھر کی طرف جانے والی سڑکوں اور کمیشن کی نظر ہو گئے ہیں. تو باقی جنوبی پنجاب نہیں ہے کیا؟ وہاں پہ سرائکی بولنے والے، میں سرائکی بولنے والا نہیں ہوں کیا؟ میرے علاقے کا کوئی حق نہیں ہے؟ تو آپ یہ فرما رہے ہیں کہ اگر ہم یہ نئے صوبے بغیر کسی لاجک کے بنائیں گے تو پھر یہی ہوگا کہ آؤٹ آف بیلنس ان کے کیپٹلز بن جائیں گے جیسے کہ ابھی ہیں، آپ یہ فرما رہے ہیں؟ ہاں، جو جس کے پاس اتھارٹی آ جاتی ہے وہ اس اتھارٹی کو اپنے پرسنل انٹرسٹ کے لیے مطلب اس بے دردی اور بے دریگی سے وہ اس کو یوز کرتے ہیں کہ جس کی حد کوئی نہیں ہے. اور یہ چیز جو ہے یہ ٹوٹلی جو ہے وہ ایک نفرت اور ٹوٹلی ایک علاقے کے اندر جو ہے امبیلنس آف ڈیولپمنٹ جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے. مطلب پاکستان بننے سے پہلے the richest area of subcontinent was the Bahawalpur, which is the poorest area of Pakistan today. اس کو آپ کیسے جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ رائٹ درانی صاحب، بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. محمد درانی صاحب ہم سے بات کر رہے تھے. بابا حیدر زمان صاحب جو کہ قائد ہیں صوبہ ہزارہ تحریک کے، انہوں نے بھی شکایت کی ہے کہ یہ غلط ہے اور کہتے ہیں کہ وہ بھی سول نافرمانی کی تحریک چلا سکتے ہیں. ان سے بات کریں گے لیکن پہلے ایک چھوٹا سا وقفہ.